अस्सलाम वालेकुम जी। एक नए इंटरेस्टिंग सेशन और एक बहुत इंटरेस्टिंग गेस्ट के साथ खदीजा महमूद शाहिद। अच्छा, आज की जो मेरी मेहमान हैं, वो नाम वैसे ही स्क्रीन पे आ रहा है, ज़ंजबील आसिम। अच्छा, नाम जितना खूबसूरत है, शख्सियत उससे कहीं ज़्यादा खूबसूरत है और तहरीर ने वैसे ही हम सबको दीवाना किया हुआ है। इनकी जो तहरीर की जब बात करते हैं तो पहले तो मैं इनके जो सुपर हिट सीरियल्स हैं पहले मैं उनका जिक्र करूंगी, उसके बाद मैंने अपनी कुछ जो चीज़ें मैंने शेयर करनी है वो करूंगी। इनके ड्रामे जो हैं, इनके ड्रामे नहीं, इनके लिखे हुए ड्रामे। आज नज़र मेरी तरफ, सात पर्दों में, मरासिम, अंजुमन फिल्म, बशर मोमिन, मेरे बेवफा, कनीज, ये मेरा दीवानापन है, बला, चीख और एक और ड्रामा जिसने आजकल सबको दीवाना बनाया हुआ है, नन अदर देन प्यार के सदक़े। तो प्यार के सदक़े और ये इन सारी सुपर हिट मेगा सीरियल्स की तख्लीक़ात और बहुत खूबसूरत इंसान ज़ंजबील आसिम हमारे साथ आज मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम ज़ंजबील। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, अच्छा आप बताएं। ज़ंजबील, मैं बिल्कुल ठीक। ज़ंजबील, पहले तो मुझे अपने नाम का मतलब बताएं। आपके नाम बहुत खूबसूरत है, फौरन ये एकदम अपील कर जाता है, ज़ंजबील। तो ज़ंजबील नाम का क्या मतलब है? एक्चुअली ये नाम जो है ये बेसिकली अरबिक नेम है और 29वें सिपारे में इसका जिक्र भी है। ज़ंजबील और सलसबील दोनों का, ये दो जन्नत में बहने वाली नहरें हैं, तो उनका है। और मैं इससे मुंसलिक इस नाम की जब बात आई है तो मैं एक छोटा सा वाक़या ज़रूर शेयर बिल्कुल। करूँगी जिसने मुझे बहुत प्राउड फील कराया। हुआ ये कि मैं उम्रे पे गई और मेरा पहला दिन था और हम रात को ही हमारी फ़्लाइट लैंड हुई, हम सीधा गए और हमें फजर नमाज नसीब हुई मदीना शरीफ के हरम पाक में। मेरा पहला उम्रा था और मुझे कोई ख़ास फीलिंग नहीं हो रही थी। तो मैं नमाज में जब खड़ी हुई तो मैं दिल में मेरे ख़याल आ रहा था बार बार कि हम यहाँ आ गए हैं, पता नहीं अंदर जो हस्ती है उसे पता चलेगा कि हम आए हैं कि नहीं आए हैं, और पता नहीं हमारी कोई हाज़िरी कुछ नज़र भी आएगी या एक्नॉलेज होगी या नहीं होगी। आप यकीन कीजिए मैं उसी वक्त ही उस नमाज में थी और दूसरी रकात थी फ़र्ज़ की। उसने जब वो जो इमाम थे वो जो तिलावत कर रहे थे वो सूरह दहर पढ़ रहे थे, और जब मेरा नाम आया उस तिलावत में, ज़ंजबीलम व सलसबीलम, मुझ पे मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मुझे ऐसा लगा जैसे मुझे कहा गया हो कि हमें सब पता है कौन आया हुआ है। तो बस इस बात ने मतलब पूरे उम्रे में जो एक हसीन मोमेंट जो है, इंसान को होता है ना पूरे उम्रे में कोई एक लम्हा ऐसा होता है जो हम लेके दामन में छुपाए छुपाए फिरते हैं और ले आते हैं, तो वो वहाँ हुआ। मैंने सलाम फेरा और मैं मतलब मुझे ऐसी फीलिंग आई कि मैंने कहा वाकई ज़ंजबील यहाँ वही आता है जो बुलाया जाता है, ये ऐसी बात नहीं है, पता है साईं को कि कौन कौन आया हुआ है। तो ये बात थी। है ना, ये बड़े करम के हैं फैसले, ये बड़े नसीब की बात है। बड़े नसीब की बात है, बिल्कुल। ज़ंजबील, बाकी बातें तो हम बाद में करेंगे। आज मैं अपने देखने वालों को एक चीज़ ज़रूर, तो आपके ड्रामे जो आप लिखती हैं उनसे तो हम सब वाकिफ़ हैं, और स्पेशली मुझे आज भी याद है कि जब बशर मोमिन ड्रामा जो है जब आया था वो ऑन स्क्रीन, इट वाज़ सच अ मेगा हिट सीरियल। मतलब थरथल्ली मचाती थी उसने तो, ट्रस्ट मी। और जी यानी वो वक़्त मैंने देखा था कि वाक़ई जब होता है ना सड़कें सुनसान होना। जी अच्छा, जी उसके बाद फिर बाकी भी हमने आपके और भी लिखे हुए ड्रामे देखे, कनीज़ भी, सात पर्दों में भी, सारा।
फिर एक खातून जो हैं वो एक थ्रिलर भी लिखती हैं। अमूमन हमारे यहाँ ख़वातीन जो हैं वो और चीज़ों से लिखती हैं, लेकिन थ्रिलर जो है अगाथा क्रिस्टी के बाद मैं सच बताऊँ अगर मुझे वाक़ई किसी का थ्रिलर मैं कहती हूँ तो दैट वाज़ बला। मतलब वो बड़ा हाँ ही एक यूनिक सी एक चीज़ थी, निगार का उसमें कैरेक्टर और फिर उसके बाद चीख। और आजकल तो वो मैंने कहा ना सस्पेंस था। वो सस्पेंस था, चीख सस्पेंस था, बला थ्रिलर था। और आजकल प्यार के सदके ने जो है ना वो उन सबको अपने हिसार में लिया हुआ है, सदके जा रहे हैं। लेकिन एक चीज़ मैं अपने एक चीज़ मैं आज अपने देखने वालों को पढ़ के सुनाऊँगी कि जो शायद सिर्फ़ उन लोगों ने पढ़ी है कि जो आपके करीब हैं, जो आपके पास ऐड हैं और जिनको आपने अपने दोस्तों की लिस्ट में समझा हुआ है। प्यारे देखने और सुनने वालों, एक लेटर है जो एक बहुत प्यार करने वाली बीवी अपने जन्नत मकानी शौहर के नाम लिखती है। प्यारे आसिम, उम्मीद है कि तुम खैरियत से होगे। हम भी यहाँ खैरियत से हैं और ठीक इसी तरह ज़िंदगी गुजार रहे हैं जैसे तुम चाहते थे और जाते-जाते मुझे इंस्ट्रक्शंस दे गए थे। तुम्हारे बाद सब ने हस्बे तौफीक हमारा ख्याल रखा। तुम्हें ये जानकर खुशी होगी कि तुम्हारी बेटी अनुषा ने आज अपनी ग्रेजुएशन आईबीए से मुकम्मल कर ली है। उसकी तालीम मुकम्मल करवा के समझो मैंने ज़िंदगी का एक पड़ाव पार किया। अभी भी ज़िंदगी के बहुत से मुश्किल मरहले रहते हैं। उम्मीद है कि अल्लाह का हाथ थाम के तुम्हारी दुआओं के साए में वो मरहले भी तय पा जाएंगे। तुम्हारी कमी थी, है और रहेगी। कोई लाख कोशिश करे किसी भी इंसान का नेमुल बदल नहीं हो सकता। हर इंसान की अपनी खुशबू और अपनी छाँव होती है। खास तौर पे तुम्हारी कमी का जो खला है, वो कोई भी पुर नहीं कर सकता। पर तुम्हारे हिस्से की जिम्मेदारी मैंने पूरी ईमानदारी और मोहब्बत से पूरी की, जिसकी पहली सनद अनुषा की डिग्री की सूरत में तुम्हारे हजूर पेश खिदमत है, फ़कत तुम्हारी ज़ंजबील। और तस्वीर थी एक बहुत शफीक बाप एक नन्ही सी गुड़िया को गोद में उठा के खड़ा है। और उस चीज़ ने मुझे मतलब अंदर तक हिला दिया कि बाप और बेटी का जो रिश्ता है वो आई हैव नो वर्ड्स। और फिर जब ये रिश्ता हमसे अलग हो जाता है तो मैं अपने देखने वालों को एक बार फिर बताऊँ, मैंने ये खत जो पढ़ा है ये मैंने ज़ंजबील की इजाज़त से पढ़ा है। क्योंकि हमने फर्जी तो किरदार ऑफ कोर्स हम ड्रामों में तो देखते रहते हैं और वो हम अगर हम उस पे इतने फिदा हो जाते हैं कि क्या कैरेक्टर क्रिएट किया ज़ंजीबी ने। और जब बात आई एक इतना खूबसूरत रिश्ता बाप और बेटी का और एक वफाशौर बीवी जब अपने शौहर को सबसे पहला एक तोहफा दे रही है कामयाबी का। ज़ंजीबी मेरे पास अल्फाज उसके बाद मैंने कहा है ना कि अब ये पढ़ के मैं एक दफ़ा फिर थोड़ी-सी खो सी गई हूँ। थोड़ा-सा अगर हम वहाँ से शुरू करें, क्या मतलब एक्चुअली हुआ ये था कि मैं जो थी एक सिंपल सी घरेलू जो है एक हाउसवाइफ थी, खाने बनाने वाली और शौहर का प्यार बटोरने वाली और डांटे भी खाने वाली। और मेरे हस्बैंड ने बिल्कुल मुझे एक बच्चे की तरह संभाला हुआ था। मैं कभी दुकान तक भी अकेली नहीं गई थी, मेड के साथ जाती थी या तो वो खुद जाते थे मेरे साथ। तो और बड़ा प्रोटेक्टिव एनवायरनमेंट रहा। मेरी दोनों बेटियां बेहद लाडली बेटियां थी। मतलब ये उस उनके लाडलीपना मैं उनका आपका ये बता दूं कि मेरी बेटियों के अगर चेहरे पे निशान भी हो गया तो वो बाप नोटिस करता था और बताता था कि ये उसका जवाब मुझे देना पड़ता था कि ये चोट लगी कैसे। कभी कभी मैं कहती थी कि मैं इनकी सगी माँ हूँ और ये जो तुम मेरे साथ ये सुलूक करते हो ये गलत है और ये क्यों मुझसे तुम सवाल जवाब करते हो। मतलब इवन उनके डिसीशंस, आप यकीन नहीं करेंगी कि अनुषे और इल्हाम, मेरी दोनों बेटियों के नाम है अनुषा इल्हाम, दोनों ने बचपन जब तक बाप जिंदा रहा बाल वहां से कटवाती थी जहाँ से अब्बा के बाल कटते थे। मतलब माँ जो है वो बार्बर शॉप, मतलब उनको लंबे बाल बहुत पसंद थे मेरे हस्बैंड को, तो वो कहते थे कि तुम जाओगी तो छोटे करवाओगी मेरी बेटियों के बाल। तो इस तरह की थी जिंदगी और मतलब हम खुश थे, हैंड टू माउथ थे।
वो बहुत बड़े ऑफिसर थे बैंक में, और एक छोटा सा हमारा घराना था और बड़ी खुश खुरम सी हमारी ज़िंदगी थी। फिर अचानक से ज़िंदगी 180 डिग्री क्रॉस हुई। हम इनका कैंसर डायग्नोज हुआ, और कैंसर डायग्नोज हुआ तो हम हमेशा से होपफुल रहने वाले थे। हमने कहा कि इलाज हो जाएगा, पता चला कि इलाज भी नहीं है, बिल्कुल लास्ट स्टेज है। और वो जो ट्यूमर है वो टेनिस बॉल जितना हैवी है लिवर में। लेकिन एक इतना डेयरिंग बंदा मैंने अपनी ज़िंदगी में नहीं देखा। मतलब वो जो कहते हैं ना हम फिल्मों में हीरो, ड्रामों के हीरो, तो वो एक हीरो था। इस तरह से मौत को आंखें मिला के उसको उसकी हकीकत को तस्लीम करते मैंने बहुत कम लोगों को देखा है। मैंने डॉक्टर से कहा कि मुझे सच सच बताओ मेरे पास टाइम कितना है। डॉक्टर ने कहा कम से कम 1 महीना, ज़्यादा से ज़्यादा 6 माह। उन्होंने कहा अच्छा ऐसा है? कहा हाँ, आप अपनी ज़िंदगी के जो डिसीजंस लेना चाहते हैं ले लीजिए। उन्होंने मुझे कहा, अब वो जो 1 महीना आप समझे इसके डायग्नोज होने के बाद, और तकरीबन जो भी टाइम पीरियड था उसमें, उसके बाद वो 40 दिन तक जिंदा रहे। आप यकीन कीजिए मुझे लगता था कि एक मेरी फौजी ट्रेनिंग शुरू हो गई है। उस इंसान ने मुझे ट्रेन किया। मैं ड्राइविंग नई मैंने सीखी थी कि ड्राइव कैसे करना है, ऑयल कब गाड़ी का चेंज होता है, जनरेटर कैसे ऑन किया जाता है। हमारा छोटा सा अपार्टमेंट था, पेंट हाउस था, जनरेटर कैसे ऑन किया जाता है, चेक कैसे लिखा जाता है, और बच्चों की फीस मतलब हमारे पास इतना था कि हम उनके जाने के बाद बेसिक सरवाइव कर सकते थे। कहाँ जॉब करनी है ये भी उन्होंने जो है वो किया हुआ था कि जॉब जो उनकी की होनी थी। उन्होंने नूर आपा के साथ, हमारी रिश्तेदारी नूरुल हुदा शाह, उन्होंने उनको बुला के कहा कि आपको जंजबील को जॉब लेके देने में है मेरे बाद जो है, क्योंकि जाहिर है कि ज़िंदगी जो है वो सिर्फ उस जमा पूंजी पे नहीं गुजर सकती जो हमारे पास इस वक्त है। बच्चियाँ बड़ी होंगी, ज़रूरतें बढ़ेंगी, तो इसलिए ज़रूरी है कि कोई एक इंसान अपनी रोज़ी रोटी। अच्छा, प्लस उसने मेरी बहुत मुझे ऐसा लगता था जैसे ये बिल्कुल ऐसा है कि जैसे वो कहीं जाते थे तो मुझे इंस्ट्रक्शंस दे के जाते थे, जैसे टूर जो होते हैं ऑफिस के, तो इस तरह से वो मुझे समझाते थे कि ये करना है, लॉ से रिलेटेड काम ये होना हो तो ये होना है। ये फिर उनकी जो लाडली बेटियां होती थी उनको बिठा के समझाना कि बाबा जो हैं वो कुछ अरसे के बाद चले जाएंगे इस दुनिया से, तो आपने ममा को तंग नहीं करना है, आपने ममा से वो चीज़ कभी नहीं मांगनी है जो वो नहीं दे सकती हैं आपको। और जो है जैसे दोनों बहनें अगर लड़ती तो वो उन्हें कहते कि देखो तुम अभी तो लड़ रही हो, लेकिन अगर बाबा चले गए और उसके बाद भी तुम लोग लड़ती रही तो मुझे बहुत दुख होगा, मैं ड्रीम्स में आके तुम लोगों के साथ लड़ाई किया करूँगा। तो बड़ी हमारी वो मोमेंट्स खौफनाक थी। मतलब मैं आपको वो लम्हे नहीं बता सकती कि यूं मैंने अपनी आंखों के सामने अपनी पूरी दुनिया को ख़त्म होते देखा, और उसकी बहादुरी कभी कभी मुझे डरा देती थी, उस इंसान की बहादुरी। बहरहाल उन्होंने बड़ी बहादुरी से अपनी मौत को गले लगाया, आखिरी वक्त तक भी वो हॉस्पिटलाइज। मैंने मरासिम में थोड़ा टच दिया है उन फीलिंग्स का। उसके आखिरी जो अक्सात हैं उसमें एहसन खान ने जो उसको प्ले किया था, तो वो एहसन कहता है कि मेरे लिए वो करना बड़ा मुश्किल हो गया था कि क्या इंसान फील करता है जब वो हॉस्पिटल में एडमिट होता है कि मैं यहाँ से अब जिंदा नहीं जाऊँगा। आप सोचिए ना कि हर थोड़ी देर के बाद वो हॉस्पिटल में मेरी तरफ देखता था, मुझे कहता था कि जिंदा हूँ। मैं कहती थी हाँ जिंदा हूँ,
اس طرح سے مت ڈر، مطلب وہ بڑے ایک الگ ہی ایپیسوڈ اس پہ ہونا چاہیے. تو بہت ساری انسٹرکشنز تھیں ان کی میرے پاس، ان پہ زندگی میں نے اللہ کا نام لے کے شروع کی. اور اس میں سب سے بڑی جو محسن تھی وہ تھی نور آپا. انہوں نے میرا ہاتھ تھامے رکھا اور آپ آج تک وہ میرے ساتھ نبھائے آ رہی ہیں. تو بس پھر جیسی ہوں میں آپ کے سامنے آ گئی ہوں نکل کے. تحریر کی دنیا میں سفر کس طرح پہلا جو قدم رکھا وہ کس طرح رکھا؟ بہت ہی اتفاقی. دیکھیں جب میں اس فیلڈ، نور آپا نے مجھے جاب دی، انہوں نے اپنا پروڈکشن ہاؤس کھولا تھا. اس میں ادھر جب میرے پاس اسکرپٹ ظاہر میں پڑھتی تھی، میں کہتی تھی یار یہ کیا لکھا ہوا ہے، میں تو اس سے اچھا لکھ سکتی ہوں. لیکن میرا ایک طرح سے ٹیمپرمنٹ نہیں تھا. میں وہاں پہ تھی ایسوسیٹ پروڈیوسر، تو میرے شوٹس اور ان سے ریلیٹڈ کام کروانا، مینجمنٹ آپ کو پتہ ہے وہ سارا کرنا کام تھا. پھر آپا نے جوائن کیا جیو، تو آپا مجھے وہاں پہ آپا نے ادھر مجھے سوئچ کرا. سیم وہی پوسٹ تھی، یہی کام تھا، لکھنا. رائٹر مل نہیں رہا تھا. تو میں جب اس فیلڈ میں گھسی تھی تو مجھے صرف ایک چیز کا پتا تھا کہ مجھے کام نہیں آتا ہے کچھ بھی. مجھے صرف ایک چیز پتا تھی کہ مجھے محنت کرنی ہے اور شدید محنت کرنی ہے. تو جب میں گئی تو میں دیکھتی تھی جیو میں سارے لوگ ویلے بیٹھے ہوتے تھے. کوئی سگریٹیں پی رہا ہے، کوئی باتیں کر رہے ہیں، چیٹنگ چل رہی ہے. تو میں نے کہا یار اس طرح تو نہیں مقدر بدلتے آپ کے. تو میں نے آپا سے کہا کہ میں کیا کروں، رائٹر ان کو مل نہیں رہا تھا. رائٹر کو ڈیلی فون کر. تو آپا نے کہا تم ایسا کرو سنopsis بنا لو. تو میں نے کہا ٹھیک ہے سنopsis بناتی ہوں. تو آپا نے کہا کہ کیسے بناؤ گی؟ آپا نے مجھے مشورہ دیا ان پیج پہ کر کے دیکھو. تو میں نے کہا آپا کیسے لکھا جاتا ہے؟ سسٹم تو تھا ایک. انہوں نے مجھے سمجھایا کہ یہ اس کی کا مطلب یہ ہوتا ہے، اس کی کا مطلب یہ ہوتا ہے. شروع کر. اب مجھے مزہ آنے لگا. میں نے اس پہ آہستہ آہستہ شعر و شاعری تو ہلکے ہلکے جملے. پھر جب میں نے سنopsis بنایا، سنopsis ٹائپ کرتے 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 وہ سنopsis نہیں رہے، وہ پراپر سینز بنتے گئے. تو ایک بار نور آپا آئیں آفس سے، آفس میں انٹر ہوئی تو آ کے میرے پیچھے کھڑی ہو گئی نا ایسے ہی اپنے روم میں جانے سے پہلے. تو ساری لڑکیاں بھی بیٹھی ہوئی تھیں. تو آپا نے مجھے ایک دم سے کہا کہ زنجبیل یہ جو تم لکھ رہی ہو یہ سنopsis تو نہیں ہے، یہ تو پراپر اسکرپٹ لکھ رہی ہو تم. تو میں نے کہا ہاں آپا وہ مجھے پتا ہے سنopsis کیسے لکھے جاتے ہیں، میں نے ویسے ہی لکھنے تھے. لیکن بات یہ تھی کہ وہ میرا دل چاہ رہا تھا کہ میں ان کرداروں کو لینگویج دے کے دیکھوں، یہ سچویشن ڈال کے. تو میں نے سکھا کہ میں نے کہا خالی بیٹھنے سے تو بہتر ہے میں کچھ نہ کچھ کرتی رہوں. پھر انہوں نے مجھے بلایا، کہنے لگی کہ تمہیں لگتا ہے تم لکھ سکتی ہو؟ میں نے کہا شاید میں ٹرائی کر کے دیکھوں. انہوں نے کہا ہاں. تو میں نے ایک وہ جو ہے نا پہلی قسط لکھی، ایک نظر میری طرف کی. وہ فرسٹ ایپیسوڈ جب نور آپا نے پڑھی تو انہوں نے مجھے، میرے ہسبینڈ کیونکہ بینکر تھے تو ان کی جگہ مجھے جاب مل رہی تھی. لیکن میں نے کہا کہ نہیں، مطلب ظاہر ہے لو لیول کی، میں تو انڈر گریجویٹ تھی تب. تو میں نے ان سے کہا کہ نہیں، مجھ سے ویسے ہی پیسے ہی نہیں گنے جاتے ہیں، تو مجھے یہ چیزیں بڑی بورنگ لگتی ہیں. مجھے لگا نہیں کہ میرا اس میں کوئی اسکوپ ہے. مجھے لگا کہ مجھے یہ کریٹو کام جو ہے یہ زیادہ، میں اس میں کچھ نہ کچھ بن جاؤں گی. تو ہوا یوں کہ میں نے پھر آپا نے مجھے ہنس کے کہا، میرا اسکرپٹ پڑھتی گئی اور کہنے لگی شکر ہے کہ تم نے بینک کی نوکری نہیں کی. میں نے کہا کیوں آپا کیا ہوا؟ تو اچھا میں اتنا اپنے بارے میں بالکل بھی میں شور نہیں تھی. اور مجھے لگا آپا شاید مذاق اڑا رہی ہیں کہ شکر ہے تم نے بینک کی نوکری نہیں کی، نہیں تو خواری ہو جاتی بڑی. تو کہنے لگی کہ تمہارا کریئر جو تھا یہاں پہ چھپا ہوا تھا. پھر آپ یقین کیجئے وہ فرسٹ ایپیسوڈ میری آن دا اسپاٹ جو اپروو ہوئی تو وہ آخری وقت تک وہی رہی فرسٹ ایپیسوڈ. اور مطلب اس میں کوئی چینجنگز نہیں ہوئی. پھر میں بس مجھے تو ایک مطلب مزہ آ گیا. میں جاتی اور دیوانوں کی طرح وہ ٹک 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 اس پہ کام لگ جاتی تھی. میں
اس طرح سے کرتے کرتے جو ہے. اچھا آپا نے بھی 3-4 قسطوں میں تو مجھے وہ اب مطلب ان کو پڑھا. اس کے بعد ظاہر ہے وہ اور بھی جو رائٹرز تھیں باقاعدہ ان کے کاموں میں بزی ہو گئیں، کیونکہ ان کو تو ظاہر ہے جو رائٹرز کا کام ہی آگے لے کے آنا تھا نا. تو وہ آل آف اے سڈن جیو میں کہا گیا کہ بھائی سب سے زیادہ اسکرپٹ کس کا ہوا ہے. تو اب جی وہ جو رائٹرز تھیں ان کے کافی جو تھیں چیزیں، ظاہر ہے کسی کی 5ویں قسطیں تھی. مجھ سے آپا نے پوچھا تم نے کتنی لکھی؟ میں نے کہا میں نے 18 لکھ لی ہیں. آپا نے کہا ہیں 18 قسطیں؟ میں نے کہا جی 18. تو آپا نے ان کو بتایا کہ بھائی اس طرح سے اس نے لکھا ہے، وہ رائٹر ہے نہیں لیکن اس نے یہ لکھا ہے اور چیز بہت اچھی ہے، میں گارنٹی دیتی ہوں. تو جیو نے کہا کہ ہاں ہم بنائیں گے. تو بس پھر وہ اس کو آپا نے بھی مطلب وہ بالکل وہ فائنل کرنا شروع کر دیا اسی تیزی کے ساتھ، اور بہت جلد پھر وہ پروڈکشن میں آ گیا. پھر وہ اس کی پوری پروڈکشن میں نے ایز اے ایسوسیٹ پروڈیوسر والی ڈیوٹی پروڈکشن میں پوری اس کی نبھائی، وہ کی. اس کے بعد پھر ایڈیٹنگ میں بھی میں ڈائریکٹر کے ساتھ اور سارا کچھ کرا کے. تو وہ پورا جو تجربہ تھا نا ایک ڈرامے کے مختلف مراحل سے گزرنے کا، اس سے میں عادی ہو گئی. مجھے ایک سیٹسفیکشن بھی ہو گئی کہ بھئی میں نے محنت کی ہے. تو بس اس کا صلہ اللہ نے مجھے دینا شروع کر دیا. وہ الحمدللہ میرا کام نظر آنا شروع ہو گیا، آتے ہی کلک کر گیا. بس پھر عزت ملتی گئی اور پیسے بھی ملتے گئے. پھر زندگی چل پڑی. اس کے بعد پھر ماشاءاللہ اس کے بعد تو آپ نے 7 پردوں میں اور مراسم، انجمن فلم کا ذرا بتائیے، مطلب آپ تو پھر ماشاءاللہ. اچھا انجمن فلم جو ہے وہ پہلے آپا کو ملی تھی کہ آپا لکھیں گی. تو پھر آپا نے مجھے کہا کہ تم لکھو گی. تو وہ اس کی لائن بڑی خوبصورت تھی، تو آپا نے کہا تم لکھو. تو میں نے لکھنا شروع کر دی. اچھا پہلے تو وہ فلم مجھے اندازہ نہیں تھا کہ اتنا بڑا جن ہوتی ہے. ہمیں تو ڈرامے کی عادت ہے نا کہ ایک سچویشن کو لو، پھر اس پہ اس کا اظہار اس کی فیلنگ دکھاتے آگے چلو. تو فلم میں تو اتنا ہمارے پاس ٹائم ہی نہیں ہوتا ہے، اس میں تو بہت موٹا تازہ کنٹینٹ آپ کو چاہیے ہوتا ہے. تو بس پھر میں نے وہ لکھتی گئی. مطلب بہت آپا نے بہت رگڑ کے مجھے مانجھا ہے اس میں انجمن میں. پھر اس کا اللہ نے ہمیں صلہ بھی بہت دیا. اٹ وینٹ آسم ماشاءاللہ. ہاں الحمدللہ بہت یہ اچھی تو بنی. یہ تو وہ تھے کہ آپ کے ایک بالکل جو شروع کے کیریئر کے جو آپ کے اسکرپٹس تھے. جی اچھا اور جی جی ایک خاتون ہیں اور وہ لکھ رہی ہیں بشر مومن جیسا، مطلب ایک ڈون ٹائپ کا کردار اور وہ سارا. تب وہ تو میں نے کہا نا کہ آئی اسٹل ریمبر کہ جب اس کے صرف ابھی ٹیزر اور پروموز چلنے شروع ہوئے تھے تبھی ہوں مطلب پتا چل گیا تھا کہ کوئی دھماکے دار چیز آن دا وے. اس کے ہاں بعد تھوڑا سا میرے دیکھنے والوں کو بتائیں، کیونکہ عموماً خواتین تو وہ ان کے لیے تو ٹپکل ایک وہ آسان ہوتا ہے وہ چیزیں لکھنی، لیکن اتنی مشکل کیریکٹر کو ڈیولپ کرنا پھر اس کے بعد مطلب دیٹ واز ٹو گڈ. اور اچھا آپ اس کا پتا کیا تھا بشر مومن کا ہوتا تھا یہ کہ جیسے نور آپا جب ہماری کریکشنز کرتی تھیں، بشر مومن کی بھی شروع والی میرے خیال سے 3 قسطیں نور آپا نے کی تھی. ان کے بعد وہ جیو سے چلی گئی تھی. تو ہوتا یہ تھا کہ آپا پہلے مجھے یہ کہتی تھی جب انیشیل اسٹیج تھی، تو میں مرد کے ڈائلاگ اتنے اچھے نہیں لکھتی تھی. تو آپا کہتی تھی کہ یہ اسٹائل نا عورت کے لکھنے کا ہوتا ہے، اس بولنے کا، اس انداز سے نا عورت بولتی ہے. تو وہ چیز پھر میرے ذہن میں نا آہستہ آہستہ آنے لگی کہ ایک مرد کیسے بولتا، اگر وہ ایسا دبنگ ہے یا اس کی کہانی ایسی ہے یا اس زندگی میں اگر وہ ایسی چیز سے گزرتا ہے تو وہ کیسے فیل کرتا ہوگا. تو اس کو میں نے چیلنج کر کے لیا تھا. تو مطلب میں آپ کو خود نہیں بتا سکتی کہ بشر مومن تو وہ کردار تھا، اس کردار کے تو عشق میں خود گرفتار تھی کہ اتنا وہ جو اس کی پرسنالٹی جیسی میں نے بناتی میں جا رہی تھی، تو جو وہ چیزیں وہ کر رہا ہوتا تھا، جو میری امیجنیشن میں چل رہی تھیں چیزیں، تو اس طرح سے تو میں تو خود اس پہ جو ہے نا بہت وہ ہوکڈ تھی.
मैं इसीलिए मैंने कहा ना मैं वो ज़रूर आपसे पूछूँगी, इतना मर्दाना किस्म के मर्दानावार वो डायलॉग्स। चैलेंज करके लिया था ना, तो मैं मतलब मैं ज्यादातर मैंने मर्द बन के सोचा बिल्कुल कि अगर मैं बशर होती तो मैं क्या करती, फिर यूं होता है, फिर यूं होता है, फिर मर्द यूं बोलेगा, मर्द की तो यूं अना का मसला बन जाता है, तो फिर वो फिर मैंने अपने आप को ना पूरा ट्यून किया। आप यकीन कीजिए बशर मोमिन जब मैं लिखती थी तो मैं इतनी बदतमीज हो गई थी कि मैं सिग्नल तोड़ने लग गई थी, मैं उलझ पड़ती थी, मेरे झगड़े हो जाते थे, इसलिए कि मैंने अपने ऊपर ना वो कैरेक्टर बहुत तारी किया हुआ था, तो फिर वो निकल के इस तरह से आया था। तो फिर बशर मोमिन अंदर से निकला कब? बशर मोमिन निकला जब मैं कनीज बनी। जब मैं कनीज बनी तो मैं कनीज बन गई, फिर तो जब मैं कनीज बनी बशर बेचारा निकल गया। जब अच्छा एक राइटर जो है ऑफ कोर्स वो कितनी सारे कैरेक्टर्स जीता है, तो बिल्कुल। आप आपका अपना पसंद का कैरेक्टर कौन सा है? मतलब बशर मोमिन तो हमें पता चल गया, वो तो खुद मतलब वो हम्म। फिर जंजबील जंजबील नहीं रही थी, वो बशर मोमिन बन गई थी। लेकिन बिल्कुल हाँ। आपका अपना पसंद का कैरेक्टर कौन है? पता सारे ही हैं, मुझे तो ऐसा लगता है सारे ही मेरे बच्चे हैं, सभी से मुझे बराबर का प्यार है। कोई कोई लाडला हो जाता है बशर मोमिन की तरह से, लेकिन ऐसा नहीं है कि मतलब जैसे ये अभी महाजबीन का कैरेक्टर है वो मुझे अपनी तरह से क्यूट लगता है। जब मैं महाजबीन का कैरेक्टर लिख रही थी तो इसमें सारे जो वाकयात थे ये महाजबीन की लाइफ के, मैं खुद ऐसी स्टूडेंट थी, ओके। तो ये सारी चित्रौलें मेरी हो चुकी हैं, तो वो मुझे दिखाने में बताने में मजा आ रहा था। तो मतलब मैं पढ़ती पढ़ती कुछ नहीं थी, लेकिन ख्वाब में देखती थी कि मैं फर्स्ट आई हूँ। मतलब ये कैसे मुमकिन है, आप मुझे बताएं। तो ये इस तरह की चीजें तो वो मतलब मुझे सारे ही अच्छे लगते हैं कैरेक्टर अपने। कोर्स नहीं, ऑफ कोर्स वो तो एक राइटर के लिए तो उसका हर कैरेक्टर उसका बेबी होता है, लेकिन वही जैसे एक होता बिल्कुल। है ना कि कुछ चीजें आप ऐसा आपका कलम जो है वो एक ऐसा शाकार तख्लीक कर देता है कि देन यू स्टार्ट लविंग दैट कैरेक्टर और सारा हाँ, तो। और अगर आपको लव नहीं हो रहा तो यकीन मानिए आपको, आपने सिर्फ कागज काला करके और पैसे बनाए हैं। अगर आप उस कैरेक्टर की साइकी से प्ले आपने नहीं किया, उसके रोने पे आप रोए नहीं, उसकी वहशत पे आप घबराए नहीं, आप परेशान नहीं हुए। आप, मुझे आज भी याद पड़ता है जब मैं मरासिम की मैं रीडिंग देती थी, अवैस खान बहुत अच्छे डायरेक्टर हमारे, और मैंने अपने करियर का ये जो एक नज़र मेरी तरफ भी उन्होंने ही डायरेक्ट किया था, फिर मरासिम भी अवैस भाई ने ही डायरेक्ट किया। तो मैं जब उनको रीडिंग देती थी, आप यकीन कीजिए जब मैं पढ़ती थी, तुम पढ़ के जब मैं उठती थी, मैं 3 किस्तों से ऊपर पढ़ नहीं सकती थी, और जब मैं पढ़ के उठती थी तो मेरे कान जो है ना पूरी लौएं मेरी गर्म हो रही होती थी, इतनी इतना उसमें जज्बातियत की शिद्दत होती थी, उतना वो उसमें। तो अगर आपको ये सारी वहशतें नहीं हो रही हैं लिखते हुए, मतलब मैं आज भी कोई एंजाइटी वाला सीन लिखती हूँ तो मेरे हाथ पैर कांपना शुरू हो जाते हैं, मुझे खुद एक घबराहट शुरू हो जाती है, गुस्से पे मुझे गुस्सा आता है, और हंसने पे मैं खुद बहुत देर तक ये महाजबीन के सीन लिख के तो मैं खुद बहुत देर तक हंसती रही हूँ। तो ये सारी फीलिंग्स अगर आप किरदार के साथ रो नहीं रहे, हंस नहीं रहे, घबरा नहीं रहे, रूठ नहीं रहे, मना नहीं रहे, और ये सारी फीलिंग्स आपको नहीं आ रही हैं, तो उसका मतलब ये है कि आपके आपके स्क्रिप्ट के अंदर इमोशंस की शदीद किल्लत है, आप सिर्फ कहानी सुना रहे हैं। राइट। अभी आपने जो वहशतों की बात की तो मुझे रेहाना रूही का एक शेर याद आ गया, आपको मैं ख्याल है पता ही होगा, थोड़ा मेरा शायरी का शगफ है थोड़ा सा। हाँ बिल्कुल, मैं बहुत इंजॉय करती हूँ। तो वो उसमें एक शेर अभी मुझे याद आ गया कि तुझे ढूंढा है मेरी वहशतों ने, तुझे ढूंढा है मेरी वहशतों ने, मुझे तू इत्तफाकन मिल गया नहीं। वाह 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 वाह। तो तो ये सारे किरदार भी मेरी वहशतों के साथ ही हैं, आप वही। यही समझें कि इनको मैंने वहशतों ने ढूंढा है जाके, ये भी इत्तेफाक से नहीं मिले हैं, कुछ भी वाकई इत्तेफाक से नहीं, इस तरह से नहीं मिलता, ज़रूर एफर्ट्स करनी पड़ती हैं।
اور اتنا بھی مجھے بلیو ہے اپنے رب پہ کہ وہ محنت کرنے والے کو اس کا اجر ضرور دیتا ہے. وہ بڑا غفور رحیم ہے، وہ محنت رائگاں نہیں جانے دیتا ہے Exactly. انسان. جب ہم آتے ہیں کہ وہی جیسے ہم نے شروع میں بات کی تھی کہ کہاں تو مطلب ایک ہوتا ہے نا کبھی کوئی کنیز بھی ہے، مراسم بھی لکھ رہے ہیں لوگ، اور اس کے بعد پھر ایک تھرلر لکھ رہی ہیں اور ایک سسپینس. مطلب ہمارے یہاں خواتین عموماً یہ والا جانرا کم ہی اپناتی ہیں. ہاں بالکل. ہاں جب ہاں بلا لکھی تو وہ پھر قلم جو ہے مطلب اس میں بلا کا اثر آ گیا اور ہاں. چیخنے اچھا، اب بلا کا جب تھا نا تو میرے ذہن میں بلا نام گونج رہا تھا ایسے ہی، بلا بلا. تو میں نے کہا بلا کیا ہو سکتی ہے، جیسے انسان ہم ایسے ہی جو لاؤڈ سب سوچ رہے ہوتے ہیں. تو میں نے کہا ہاں ایک بلا ایسی ہوتی ہے جو مطلب زندگی میں آپ کی آ جائے، اور اکثر محاورتاً ہم کہتے ہیں نہیں تو بہت بڑی بلا ہے بھائی. تو واقعی بلا ایک انسان، ایک عورت، ایک ایسی لڑکی ہونی چاہیے کہ ایک آئے زندگی میں. آپ یقین کیجئے پہلا تھاٹ مجھے آیا کہ وہ لنگڑی ہوگی، وہ اچھا یوں لنگڑا لنگڑا کے چلتی ہوگی اور اسے خود سے ہمدردی ہوگی، وہ بڑی خوش نصیب بھی ہوگی. اور مطلب بس پھر وہ کرتے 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 کہانی بنتی گئی. اور بس پھر ہم ہاں، اور دیکھتے میں نے فہد کو اور ڈاکٹر صاحب کو سنائی تو ان کو بہت اچھی لگی تھی. انہوں نے کہا تھا ہاں یہ ہٹ ہے، یہ آپ ہمیں دیں. تو بس پھر لکھنا شروع کر دیا اور سب کو اچھا ہی لگی، مزہ آیا سب کو. زنجبیل آپ خود اتنے سارے لوگوں کی پسندیدہ رائٹر ہیں، زنجبیل عاصم شاہ کا پسندیدہ رائٹر کون ہے؟ میرا پسندیدہ رائٹر دیکھیے مجھے بانو آپا کا لکھا مجھے بہت پسند آتا، میں بہت انجوائے کرتی ہوں ان کو. میں نے سارا تقریباً میں جو بھی میرے ہاتھ میں آیا میں پڑھ چکی ہوں، وہ بہت اچھی ہیں. اور آج کل کے رائٹرز میں اگر آپ دیکھیں کہ جن کی مطلب جن کی کردار نگاری اچھی لگتی، تو مجھے فصیح کا بہت اچھا لگتا ہے کام، مزہ آتا ہے مجھے دیکھ کے فصیح کا کام. اور خلیل صاحب نو ڈاؤٹ بہت اچھا لگتے ہیں، ان فصیح کا نے بھی آپ جملہ کو، مجھے بہت اپیل کرتا ہے. جی میں نے کہا سوری وہ آواز کٹ گئی تھی میری، میں نے کہا فصیح نے بھی آپ کو آداب زنجبیل لکھا بھی ہے. اچھا. فصیح میرا بہت اچھا دوست بھی ہے، اس کو بھی میرا سلام. اچھا، یو نو دا بیوٹی آف یور رائٹنگ، جب مجھے آپ کی پرسنالٹی اور آپ کی رائٹنگ میں جو ایک چیز اچھی لگی کہ ویمن امپاورمنٹ کے ہمارے یہاں ایک تو ہوتا ہے کہ لوگ بہت دعوے کرتے ہیں، بینرز ہوں لے کے کھڑے ہو جاتے ہیں، سارا کچھ ہے، لیکن ہوں وقت آپ یقین کریں، مطلب میں نے آپ کے ڈراموں کی بھی جو کافی ہیروئنس دیکھی ہیں، جو کیریکٹر اسپیشلی اگر دیکھیں، ہم ہیروئن کی بات نہیں بھی کریں، اور ہوں آج آپ سے مل کے تو ہوں بات کر کے مطلب مجھے واقعی احساس ہوا کہ ویمن امپاورمنٹ، مطلب اگر کسی عورت نے پاور کی بات کرنی ہے اور ویمن کی بھی پاور کی بات کرنی ہے تو اس ہوں کی بینر لے کے بازاروں میں اور ہجوم میں کھڑے ہو جانا کی ضرورت نہیں ہے، مجھے نہیں لگتا. دیکھیں بہت ساری ہو سکتا ہے کہ جو فیمنسٹ میری بہنیں ہیں، خواتین ہیں، ان کو برا بھی لگے میرا کہنا، میری کچھ باتیں شاید کڑوی لگ جائیں، تو ان سے میں پہلے ہی معذرت چاہتی ہوں. کہ ایمانداری کی بات ہے کہ میں اس چیز کو کہنے سے بہت زیادہ کرنے میں بلیو کرتی ہوں. جیسے کہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ مرد کی ہمت نہیں ہونی چاہیے کہ وہ آپ پہ ہاتھ اٹھائے، اور اگر وہ ہاتھ اٹھائے تو آپ کے ارد گرد کھڑی ہوئی عورتوں کو ایسا کرنا چاہیے کہ وہ جیسے شیرنیاں جھپٹنی پڑتی ہیں ویسے، بے شک وہ اسی مرد کی ماں ہو، بے شک وہ اسی مرد کی بہن ہو. لیکن میں بڑے افسوس کے ساتھ کہ یہ ہاتھ اٹھوانے پہ مجبور کرنے والی بھی ایک عدد عورت ہوتی ہے. تو ویمن امپاورمنٹ کا نعرہ تو وہیں پہ ختم ہو گیا. مجھے لگتا ہے کہ انسانیت کے امپاورمنٹ میں اگر بات کی جائے تو زیادہ بہتر ہوگا، کیونکہ انسانیت کا بہت زیادہ فقدان ہے.
جن خواتین جو خواتین بلکہ آزادی کی بات کرتی ہیں، اور تو وہ الحمدللہ پہلے ہی آزاد ہیں جو یہ بات کر سکتی ہیں. جن خواتین کے لیے بات ہو رہی ہے ان کو چوں کرنے کی بھی اجازت نہیں ہے. ان کو تو اس بے دردی سے پیٹا کوٹا جاتا ہے کہ مطلب شوہر کا جو ظلم ہے، اپنے سگے بھائی کا آپ ظلم اٹھا لیں، باپ کا ظلم اٹھا لیں، مطلب کون رہ گیا ہے جس نے اپنے ہاتھ بہتی ہوئی گنگا میں نہیں دھوئے ہیں؟ ہر انسان، ہر رشتے نے اپنی اپنی فرسٹریشن نکالی ہے اس معصوم چیز پہ. تو مجھے بیسیکلی اس تھاٹ کے بولنے سے زیادہ اس کی عمل سے محبت ہے. مجھے نہیں اچھا لگتا کہ ایک عورت خام خواہ میں مرد کو کاپی کرتی ہوئی سگریٹ پیے. میں اپنی ذاتی رائے دے رہی ہوں. مطلب ہو سکتا ہے کہ اس کا یہ ہرگز یہ مطلب نہیں کہ یہ بری بات ہے، لیکن میں اپنی نفسیات بتا رہی ہوں آپ کو. میں نہیں مناسب سمجھتی. میرے نزدیک میں اتنا نہیں آئیڈیل کرتی مرد کو کہ وہ جس طرح ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے سگریٹ پیے. میں جس انسان کی نفی کر رہی ہوں، جس کی زیادتی کی، میں اس کو کاپی کر رہی ہوں خام خواہ میں. کیوں کروں؟ میں عورت ہوں، میرے بناؤ سنگار میں حسن ہے، میرے مطلب اسی میرے پہناوے میں ایک ادا ہونی چاہیے. میں اس کے ساتھ لڑوں گی نا، میں تو اپنے ہتھیاروں کے ساتھ میدان میں اتروں گی. مجھے نہیں ضرورت کہ میں اس کا اسٹائل اپناؤں، اس کے جیسے خطر کے کرتے پہن لوں، یا جیسے میں دیکھتی ہوں بہت ساری لڑکیوں نے بوائز کٹ بال بھی قرار لیے ہوتے ہیں. بہت سارا انہوں نے اپنی پرسنالٹی کو مردوں سے مشابہ کیا ہوا ہے. تو مجھے تو انکانشیسلی وہ بہت زیادہ امپریس لگتی ہیں مرد سے. آپ کاپی کس کو کرتے ہو؟ آپ اسے کاپی کرتے ہو جس سے آپ امپریس ہوتے ہو. تو میری سوچ تھوڑی سی الگ ہے. مجھے پتی ورتا عورتیں بھی اچھی لگتی ہیں. اگر محبت کرنے والا شوہر آپ کو روک ٹوک کر رہا ہے تو اس میں کوئی مضاحکہ نہیں ہے کہ آپ اس کا کہنا مان لیں. آپ کوئی مضاحکہ نہیں ہے. بہت خوبصورت لگتا ہے کہ آپ انتظار کرتے کرتے صوفے پہ سو گئی اور وہ انسان آیا اور آپ نے، وہ بھی بشرط یہ کہ وہ بھی آپ کو وہ جواب میں رسپیکٹ دے، اور اگر نہ بھی دے تو بھی وہ جو ہے فراز کی طرف، تم فراز اپنی طرف سے تو نبھاتے جاتے، آپ اپنا کوئی تو لوپ ہول نہ چھوڑے نا. تو مجھے تو بڑا خوبصورت لگتا ہے یہ ریلیشن شپ. میں اپنے ہسبینڈ کو، آپ یقین کیجئے، جب وہ تیار ہوتے تھے صبح آفس جانے کے لیے تو میں بالکل کسی نرس کی طرح برابر کھڑی ہوتی تھی، اور وہ ڈریسنگ ٹیبل پہ کھڑے وہ ہاتھ پھیلاتے تھے. میں ہیئر برش رکھتی تھی، وہ سامنے سے اٹھاتے نہیں تھے. ہیئر برش رکھتی تھی میں، کریم رکھتی تھی میں سامنے، تو وہ پرفیوم دے رہی ہوں، کف لنگس تو کف لنگ. تو یہ ساری چیزیں، میں ایک چھوٹا سا واقعہ مزیدار آپ کو میں بتاتی ہوں کہ صبح وہ جب جاتے تھے آفس تو وہ مجھے کہتے تھے کہ میرا سوٹ نکالو. اچھا، اگر بلیک سوٹ جا رہا ہے تو ظاہر ہے اس کے ساتھ پھر بقایا سارے لوازمات، ٹائی اور یہ وہ سارا اس کمبینیشن میں نکلتا ہے. بیج میں تو پھر اس کمبینیشن میں، براؤنز میں، اس میں گرے میں، وہ مختلف ہوتا ہے. اب میں نے تو بلیک کے حساب سے سارا کچھ کیا ہوا تھا. تو پھر کہتے ہیں نہیں، آگے جب نہانے جاتے کہتے ہیں نہیں براؤن میں نکال دو. میں نے براؤن والا فلاں سوٹ نکال دو. میں نے کہا اچھا. وہ میں نے پریس کیا، جا کے رکھا سارا کچھ. اب ہوا یہ کہ براؤن کے ساتھ ظاہر ہے براؤن شوز میں نکالتی تھی، بلیک کے ساتھ بلیک شوز نکالتی تھی. ان کے ساکس بھی اس ٹائپ کے ہوتے تھے. تو جب یہ آفس تیار ہو کے فل جاتے تھے نا، تو میں باقاعدہ، مجھے لگتا تھا کہ مطلب میں نے بہت بڑا کام کر لیا نا، میں ہلکان ہو جاتی تھی. تو پھر میں واش روم بھی جاتی تھی تو اپنے لیے چائے بھی بناتی تھی، پھر کوئی مارننگ شو لگا لیا اور بیٹھ کے. میں
میں نے ان کو بھیجا, میں نے مزے سے چائے وائے بنائی, اور ابھی میں تو وہ بڑبڑاتے ہوئے واپس آئے, ادھر آؤ ادھر آؤ, تمہیں دیکھا ہی نہیں, تمہیں ہوش ہی نہیں ہے, تمہیں یہ نہیں ہے وہ نہیں ہے فلاں, کیا ہوا ہے. میں نے کہا مجھے بتائیں تو کیا, یہ دیکھو. اب جو میں نیچے دیکھتی ہوں تو ایک جوتا بلیک ایک براؤن, تو میں مطلب اس کا غصہ اپنی جگہ, میری ہنسی چھوٹ گئی. میں نے کہا تم نے دیکھا نہیں کہ یہ براؤن نہیں ہے بلیک؟ ہاں تو تم نے دونوں ساتھ رکھے کیوں تھے؟ تو میں نے کہا اس میں تو آپ کی غلطی ہے سراسر نا. تو مطلب میں نے تو اس طرح سے ان کو پیمپر کیا ہوا تھا. تو مجھے شاید اچھا لگتا ہے کہ اگر آپ اپنے شوہر کی یہ خدمتیں کریں بھی, اور یہ ساری زندگی کی کچھ یہ مشقتیں بڑی پیاری بڑی میٹھی ہوتی ہیں. تو میں تو ان چیزوں کو کوئی بھی, مجھے یہ نہیں لگتا کہ یہ عورت کی ذلت ہے یا انسلٹ ہے. مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ اس کا پیار کا انداز ہے, اس کی کیئر کا انداز ہے. تو ویمن امپاورمنٹ کا مجھے نہیں لگتا کہ یہ اس کے ساتھ کوئی تعلق ہے. یہ پیار کے اظہار ہے, اور یہ ان میں کوئی انسلٹ نہیں ہے عورت کی. میں تھوڑی سی اس طرف میرا دماغ زیادہ ہے. آپ کا دماغ تو اس طرف ہے کہ قدر یوسف کی زمانے کو بتائی میں نے, قدر یوسف کی زمانے کو بتائی میں نے, تم تو بیچ آئے اسے مصر کے بازاروں میں. واہ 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 واہ, بالکل زبردست. تو آپ تو پھر اس لیول پر ویمن امپاورمنٹ کی بات کرتی ہیں. بہت, تو میں نے کہا نا کہ آپ کی تحریریں جو ہیں آف کورس وہ دیکھی, اور آپ سے بات کر کے بھی جو اچھا لگا, خوشی اس بات کی یہی ہوئی کہ ہمارے عموماً جو فیمیل رائٹرز ہیں وہ بھی اس طرح کی چیزیں بہت کرتی ہیں کہ ہمیں برابری اور یہ سب کی, لیکن جو ابھی آپ نے بہت خوبصورت باتیں کی ہیں کہ ہم امپریس جن سے ہوتے ہیں ہم انہیں کو کاپی کرتے ہیں. اچھا پتہ ہے کیا, برابری کے جو رائٹس کی بات کرتی ہیں نا, مجھے کبھی اس چیز کا شوق نہیں ہوا. مجھے بہت خوبصورت لگتا تھا اپنے شوہر کے پیچھے پیچھے چلنا کسی بچے کی طرح. تو مجھے اچھا لگتا تھا کہ ایک لمبا چوڑا آدمی میرے آگے آگے چلتا ہے, وہی جو بانو آپا کی طرح ہٹو بچوں کہتے چلنے والا, اور جس کی دہشت ایک زمانے میں ہوتی تھی. تو میں بڑا سیکیور فیل کرتی تھی. اور ان کے جانے کے بعد جہاں دوسرے مسئلے مسائل تھے, ان میں سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوا کہ ہمیں پہلی دفعہ ایسا ہوا زندگی میں کہ مجھے ڈر سے میرا واسطہ پڑا, کہ مجھے رات کو ڈر لگتا تھا چھوٹی چھوٹی 2 بچیوں کے ساتھ گھر میں سوتے ہوئے. ہمارا پینٹ ہاؤس ہوتا تھا, مجھے لگتا تھا کوئی کود کے نہ آ جائے, گھر میں گھس نہ آئے. تو وہ ڈر سے جب میں, یا شاید یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کیونکہ میرے بابا کی ڈیتھ ہوئی تھی جب میں 11 ماہ کی تھی, تو ایک خلا یا شاید تھا میری ذات کے اندر, یا پھر یہ بھی ہے کہ ہماری اپ برنگنگ ایسی فیملی میں ہوئی ہوئی تھی کہ جہاں پہ مرد کو بہت بہت زیادہ پوجا جاتا تھا. تو شاید یہ وجہ بھی ہو سکتی ہے. مطلب جیسے میں نے اپنی ماں کو دیکھا, ممی کو دیکھا کہ وہ آخری وقت تک, ممی بھی میری طرح 30 سال کی عمر میں وڈو ہو گئی تھی, لیکن آخری وقت تک وہ شاہ صاحب شاہ صاحب شاہ صاحب شاہ صاحب کی بات شاہ صاحب کی بات شاہ صاحب کی, ان کے پاس مطلب ایک کتھا تھی شاہ صاحب کے نام سے. تو شاید یہ وجہ ہے. لیکن میں دیکھتی ہوں کہ میری بھابیاں بھی بالکل ایسی ہی بیویاں ہیں, میری بہن بھی بالکل ایسی ہی بیوی ہے, تو میری کزنز بھی ایسی ہی ہیں جو گنے شوہروں کے پیچھے پیچھے. ایسا لگتا ہے کہ وہ ایک وہ مدار ہوں اور یہ سیارے کی طرح گھومتی رہتی ہیں. تو شاید ہمارے اندر یا کوئی بلٹن فالٹ ایسا ہے کہ ہم یہ ایسی خواتین بن گئی ہیں. تو شاید یہ بھی وجہ ہو سکتی ہے. It's a built-in beauty, I swear. It's a built-in beauty of this. میں بھی بلٹن بیوٹی. نہیں واقعی, مطلب میں نے کہا نا آپ سے بات کر کے مجھے
मतलब शायद खुशी वर्ड जो है उस तरह एक्सप्रेस ना कर सकूं मैं कि मुझे खुशी हो रही है, मुझे खुशी नहीं। मैंने कहा ना, जो मैं जिस तरह आपकी तहरीरों से इम्प्रेस थी, आज मैं जंजबील से पर्सनली इम्प्रेस होना शुरू हो गई हूँ। अरे अरे नहीं नहीं ऐसा ना करें, ये गजब ना करें। नहीं, ये वही बात आपने इस तरह की है ना कि हमारा क्या है कि हम तो ठहरे मिजाज तौबा शिकन के मालिक, मगर तुम्हारा मिजाज ठहरा हसीन रुतों को गुलाम करना। अरे वाह, तो बस ये क्या अब ये कहना। नहीं, वाकई ट्रस्ट मी, मैंने कहा है ना कि एक होता है कि आप तहरीरों के फैन होते हैं, जब तक आपकी डिटेल बात नहीं होती, एक हम उस जंजबील से वाकिफ थे कि जिसको हम तहरीर के थ्रू जानते थे, और जी एक जंजबील वो होती है उससे आज मिली इस तरह बात हो रही है जी। कि मुझे अच्छा आज उनको पता है क्या है, इतना शायद मुझे लगता है कि मुझे समझने वाले इतने लोग मुझे इतने टकराए नहीं हैं। मतलब शायद इसीलिए मेरी जब कोई तारीफ करता है तो मैं थोड़ी सी हैरान भी हो जाती हूँ, फिर थोड़ी सी परेशान भी हो जाती हूँ, फिर थोड़ी सी शर्मिंदा भी हो रही होती हूँ कि पता नहीं आपको लगता है तो फिर होगा ऐसा ही। नहीं, बाकायदा ऐसा है। आप तो ये कहें कि अभी कुछ हादसे होने हैं बाकी, अभी ये शहर मुझको जानता नहीं। अच्छा फिर करेंगे कुछ ना कुछ अभी आगे मजीद क्या प्रोजेक्ट्स हैं जिन पे काम करने का भी प्लान है? मेरा एक ड्रामा एमडी प्रोडक्शंस के लिए मैंने लिखना शुरू कर दिया है, उसके लिए भी मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। उसका नाम है मेरी शहजादी डायना। ओह स्वीट। ठीक है। अच्छा उसके बाद उनके साथ दूसरे भी एक दो प्रोजेक्ट की डील है, उसके बाद एक दूसरा आएगा, उसका नाम है मेरी इज्जत का सवाल है। ओके। और एक मैंने अभी लिख के अब्दुल्ला कादवानी को कंप्लीट करके दे दिया है, उसका नाम है अफेयर। अच्छा। हाँ अफेयर के नाम से। और उसके अलावा मेरा एक प्रोजेक्ट है सिर का सौदा, वो वो प्योरली रोमांस है। और वो है। उसके बाद फिर है एक जिस पे काम होना है, मैं ऐसी लड़की नहीं हूँ, उस पे। फिर तिनके का सहारा जो है वो मूमल के लिए शुरू किया है अभी। तो काम तो बहुत है, देखते हैं कि क्या क्या नजर आता है। नहीं, इंशाल्लाह जंजीबील, मुझे उम्मीद है कि जैसे बाकी सुपर हिट प्रोजेक्ट्स आपने दिए हैं, मुझे यकीन है कि हम मजीद अब सुपर हिट मजीद जो इन्होंने हमें पहले ही अपना एक हिसार में कर लिया था। और जैसे प्यार, मैंने कहा ना कि अभी तो इस वक्त प्यार के सदके तो मतलब उसने तो सबको क्रेजी किया हुआ है, स्पेशली महजबीन ने। और आज हाँ पता चला कि बेसिकली महजबीन के पीछे असल में कौन है। जंजबील भी जंजबील थी पहले जंजबील हुआ करती थी। नहीं, अल्लाह अल्लाह ताला से दिली दुआ है कि बहुत सारी खुशियां दे आपको, और आपकी कामयाबियां हम सब देखें, और जो बच्चियां हैं उनकी कामयाबियां, उनकी खुशियां आपको अल्लाह ताला यहाँ और जन्नत में अल्लाह ताला आसिम भाई को इनकी खुशियां और कामयाबियां दिखाएं। आमीन सुम्मा आप आमीन आमीन। यकीन करें, मैं बताऊं, आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा, बहुत खुशी हुई। और थैंक ये सेशन इधर ही, ये सिर्फ आप समझ लें पहली एपिसोड है आज हमारी गपशप की। और अच्छा अब जो आपका नया प्रोजेक्ट आएगा, जैसे ही उसका अनाउंसमेंट होगा तो सबसे पहला सेशन आपने फिर मेरे साथ करना। इंशाल्लाह जरूर जरूर थैंक यू जरूर। सो मच जंजबील फॉर द प्रेशियस टाइम, आपने टाइम निकाला, इतनी अच्छी अच्छी बातें की। नॉट एट ऑल, माय प्लेजर। थैंक यू सो मच। सलामत रहें, शाद रहें, आबाद रहें। आमीन आमीन। थैंक यू। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज अल्लाह हाफिज।